बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। सामीन मुकर्रम, इससे पहले हज़रत सैयदना अबी मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाला से अकाबिर के 3 ख्वाब आपके सामने रखे, जिनमें 2 ख्वाब सादात के थे और एक रूहानी मुशाहदा था हुज़ूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका। आज आपके सामने एक अजीम ताबई उनका ख्वाब पेश किया जा रहा है और यहाँ इस बात को दोबारा अर्ज कर देता हूँ कि इन ख्वाबों से, इन रूहानी मुशाहदात व वाक़यात से बयान करने का हमारा मकसद अपने भोले सुनियों को समझाना है या उन सादात को समझाना है जो बुरी मजलिस की वजह से बदएतिक़ादी का शिकार हो चुके हैं और उनका ज़हन हज़रत सैयदना अबी मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके असहाब के हवाला से साफ नहीं है। तो इन रूहानी मुशाहदात व वाक़यात के साथ हम ऐसे भोले सुनियों को और ऐसे भोले सादात को ये दावत फ़िक्र देना चाहते हैं कि खुदा के बंदो, अगर तुम अहले तसव्वुफ़ से भी रहनुमाई लेना चाहो, जिन्हें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कचहरी हासिल थी, जिन्हें मौलाना मुस्लिमीन की ज़ियारत हुआ करती थी, अगर उनसे रहनुमाई लेकर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा के हवाला से अपना अकीदा दुरुस्त करना चाहो, तो ये रहनुमाई भी हम तुम्हें दिखा देते हैं। इस उम्मत के सादात का, सूफिया का और रूहानी अफराद का भी वही अकीदा है जो बिहम्दिल्लाह ताला अहले सुन्नत व जमात का है। तो ये ख्वाब एक अजीम ताबी का है जिन्हें हजरत सैयदना अमर बिन शुरहबील रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं। हजरत अमर बिन शुरहबील रहमतुल्लाह ताला अलैह हजरत सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अजीम शागिर्दों में से थे और अजीम ताबी हैं। और इस वाक़या को कसीर मुहद्दिसीन किराम ने अपनी कुतुब में नकल किया। यहाँ पर यह बात भी याद रहे कि जो मिर्ज़ा फिल्मी कज़ाबी है, इसके जो झूठे फॉलोअर्स हैं, जिस वक़्त ऐसी बात बयान की जाए किसी बुजुर्ग का ख्वाब हो तो वो ये बकवास करते हैं जी ये बाबियानिया कहानियाँ ने। और ये ऐसा खबीस टोला है कि इनकी अगर तबीयत के मुवाफिक कोई बात आए तो फौरन उसको चाट लेंगे और अगर इनकी कोई तबीयत के मुवाफिक बात ना हो तो उसको कहानी कहकर रद्द कर देते हैं। हालांकि ये जो बात अभी आपके सामने बयान की जा रही है, हजरत सैयदना अमर बिन शुरहबील का जो ख्वाब अभी आपको सुनाया जाएगा, इसको उन मुहद्दिसीन के नाम ने नकल किया है जिनके हवाले मिर्जा भी अपने बयानात में देता है और बड़ा वो उछल उछल के नाम लेता है। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में है, तो ये बात मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में भी मौजूद है। अभी आपके सामने वो हवाला जात रखता हूँ कि किन मुहद्दिसीन किराम ने इस वाक़या को अपनी कुतुब में नकल किया और सनद के साथ नकल किया। सबसे पहले मेरे सामने सुनन सईद बिन मंसूर है, इसकी जिल्द नंबर 2 है, सफ़ा नंबर 340 और हदीस का नंबर है 2955। इसी तरह मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में इस बात को नकल किया गया, हदीस का नंबर है 38,999। इसी तरह अस-सुनन कुबरा लिल बैहकी में संदे हसन के साथ इस वाक़या को इमाम बैहकी ने नकल किया, हदीस का नंबर है 16,720। इसी तरह शरह उसूल इतिकाद अहले सुन्नत वल जमाअह में इमाम लालकाई ने जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 132 पर इसको नकल किया और हदीस नंबर है 2020। 5वें नंबर पर इस वाक़या को शरह सुदूर में इमाम जलालुद्दीन सुयूती ने नकल किया, इसका सफ़ा नंबर 239 है। वाक़या कुछ यूं है कि हज़रत सैयदना अमर बिन शुरहबील रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं, इहतममतु बिअम्रि अहलि सिफ़ीना व मा कुन्तु आरिफु मिनल फ़ज़लि फ़िल फ़रीक़ैन, कि मैं अहले सिफ़ीन के बारे में गौर व फिक्र किया करता था और उनमें से फजीलत वाला कौन है ये मुझे मालूम न था। हाशिये में ये एक नुस्खे के हवाले से जिक्र कर रहे हैं कि मिनल फ़ज़ल की जगह मिनल फ़स्ल है, तो अगर मिनल फ़स्ल पढ़ा जाए तो फिर माना यूं होगा कि अमर बिन शुरहबील फरमाते हैं, मैं अहले सिफ़ीन के बारे में गौर व फिक्र किया करता था और इनमें से दुरुस्त और हक पर कौन है ये मुझे मालूम न था। बहरहाल ये उनकी एक सोच थी, वो गौर व फिक्र किया करते थे। और कई बार ऐसे हो जाता है कि इंसान पर मामला वाज़े नहीं होता तो इंसान अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता है। हज़रत अमर बिन शुरहबील फरमाते हैं, हक़ाइक़ को मालूम करने के लिए और हक़ को पहचानने के लिए कि इन दोनों का मामला क्या है और ये अब किस मकाम में है, किस मर्तबा पर है, मैंने ये बात जानने के लिए फरमाते हैं, फ़सअल्तुल्लाह अन युरियनी मिन अम्रिहिम अमरा अस्कुनु इलैहिम, कि मैंने अल्लाह की बारगाह में ये दुआ की, ये सवाल किया कि ए अल्लाह, इनका मामला मुझ पर वाज़े फरमा और मुझे कोई ऐसी बात दिखा कि जिससे मेरे दिल को सुकून आ जाए, मेरा दिल करार पकड़े। फरमाते हैं, फ़उरीतु फ़ी मनामी अन्नी रुफ़िअतु इला अहलि सिफ़ीना, कहते हैं मुझे ख्वाब दिखाया गया
کہ میں اہل صفین کے پاس ہوں، انہیں دیکھ رہا ہوں. اور یہاں پر جو باقی کتب ہیں ان میں روایت کے الفاظ یہ ہیں، رأیت کأنی دخلت الجنت، میں نے خواب میں یوں دیکھا کہ گویا کہ میں جنت میں داخل ہو گیا ہوں. اور یہاں پر یہ ہے فَإِذَا أَنَا بِأَصْحَابِ عَلِيٍّ فِي رَوْضَةٍ خَضْرَاءَ وَمَاءٍ جَارٍ، کہ جس وقت خواب میں نے دیکھا کہ اہل صفین میرے سامنے ہیں، تو میں نے دیکھا کہ مولا علی اور ان کے جو اصحاب ہیں وہ سرسبز باغات میں ہیں اور چلتی نہریں ان کے سامنے ہیں. فقلت، میں نے کہا سبحان اللہ کیف بما ارا وقد قتل بعضکم بعضا، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں، یہ تو میرے سامنے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا تھا. قالوا انا وجدنا ربنا رؤوفا رحیما، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے اپنے رب کو رؤوف اور رحیم پایا ہے. قلت فما ذو القلاع وحوشب یعنی اصحاب معاویہ، پھر میں نے کہا کہ جو قلاع اور حوشب والے ہیں یعنی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جو اصحاب ہیں ان کا کیا بنا، وہ کس حال میں ہیں. قالوا امامک فہبطت علی القوم فی روضۃ خضراء وماء جار، انہوں نے مجھے جواب دیا کہ وہ تیرے سامنے ہیں. پھر کہتے ہیں میں نیچے اترا تو میں نے ایک قوم کو دیکھا کہ جو سرسبز باغات میں چل رہی ہے اور ان کے سامنے چلتی نہریں ہیں. میں نے کہا سبحان اللہ کیف بما ارا وقد قتل بعضکم بعضا قالوا انا وجدنا ربنا رؤوفا رحیما. تو میں نے تعجب کیا اور سبحان اللہ کہا کہ میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں، یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جو آپس میں لڑ رہے تھے اور جن کے مشاجرات تھے دنیا میں اور انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا تھا. تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے اپنے رب کو رؤوف اور رحیم پایا. تو سامعین مکرم، اس کو معمولی واقعہ نہ سمجھا جائے، یہ وہ واقعہ ہے جس کو محدثین کرام نے اپنی کتب حدیث میں سند کے ساتھ نقل کیا، اور یہ عام بندے کا نہیں ہے، ایک عظیم تابعی کا ہے. تو ان واقعات کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اہل سنت و جماعت کو جو عقیدہ عطا فرمایا ہے یہ بحمد اللہ تعالی ایک تو کتب سے ثابت ہے، کتاب و سنت کے دلائل سے ثابت ہے. اور اگر کسی کی طبیعت میں یہ بات پیدا ہو کہ وہ بذریعہ روحانیت اہل سنت و جماعت کے عقائد کی صداقت کو دیکھنا چاہتا ہے اور اس میں اتنی صلاحیت بھی ہو، تو اللہ تبارک و تعالی روحانی مشاہدہ کے ذریعے، خواب کے ذریعے بھی اہل حق کو اس بات پر مطلع فرماتا ہے کہ حق وہی ہے جس پر بحمد اللہ تعالی اہل سنت و جماعت ہیں. اور وہ حق کیا ہے؟ حق بدست حیدر قرار مگر معاویہ بھی ہمارے سردار، اور ان پر تان کار فجار. بحمد اللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی کے فضل سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے اصحاب یہ بھی جنتی ہیں، اور مولا المسلمین حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اور ان کی طرف سے لڑنے والے جو افراد ہیں ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت عطا فرمائی ہے اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمایا ہے. واقعہ سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ اہل صفین کے بارے میں ہمیں جج نہیں بننا چاہیے، بلکہ ان کا فیصلہ ان کے رب نے فرما دیا اور وہ دونوں جنت میں ہیں. ہمیں اپنی زبانیں دراز کر کے اپنی عاقبت برباد نہیں کرنی چاہیے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ ہوں یا آپ کے اہل بیت ہوں، دونوں کا احترام کرنا چاہیے، دونوں کو ادب کرنا چاہیے، اور ان پر بکواس کرنے سے اپنی زبان کو روکنا چاہیے. ان کے فضائل بیان کرنے چاہیے، فضائل سے زبان نہیں روکنی. فضائل علماء کرام نے اپنی کتب میں بیان کیے ہیں. اب یہ دیکھو، یہ 5 حوالے آپ کے سامنے پیش کیے، یہ ان کی فضیلت ہی تو ہے جو محدثین کرام نے اپنی سند کے ساتھ اپنی کتب میں نقل کی. ان پر زبان تان دراز نہیں کرنی چاہیے، اس سے اپنی زبان کو روکنا چاہیے. ان کے فضائل بیان کرنے چاہیے اور ان کے جو مناقب کتب میں موجود ہیں سند صحیح کے ساتھ ان کو تسلیم کیا جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارا خاتمہ عقائد اہل سنت و جماعت پر فرمائے اور اس پر استقامت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب